अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, मेरे साथ मौजूद हैं मैडम लाला रुख, जो कि टैरो कार्ड रीडर हैं, फेस रीडर हैं और साइकिक रीडर हैं। आप हमारे प्रोग्राम देखते हैं, मुख्तलिफ टॉपिक्स पे हम मैडम लाला रुख के साथ प्रोग्राम्स करते हैं और इनकी जो प्रेडिक्शंस होती हैं वो तो आपको पता ही हैं। लेकिन नाजरीन, मैं आपको आज एक यूनिक चीज़ मैडम लाला रुख की बताऊंगा कि ये मैंने इनके प्रोग्राम्स देखे थे कि जिन्नात के ऊपर भी इन्होंने काफ़ी डिस्कस की हुई है। अक्सर लोगों के क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा लोग कमेंट्स में कह रहे थे कि जिन्नात के हवाले से टॉपिक जो आप कर रहे हैं उसमें हमें डिटेल से गुफ्तगू चाहिए, इसमें हमें बताएं कि जो मामलात लोगों के साथ आया चीज़ें हो रही होती हैं वो सब क्या हैं। पहले मैडम लाला रुख से सलाम दुआ करेंगे, फिर अपने टॉपिक की तरफ आएंगे। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। फ़लक, हमारे मुल्क में ना सिर्फ़ दो चीज़ें ही बहुत ज़्यादा असरात रखती हैं आम लोगों पर। 80% हमारा आवाम जो है वो अनपढ़ है, ठीक है। जब आपने ख़ुद कोई चीज़ ज़्यादा स्टडी नहीं की होती और आपको पता नहीं होता तो आप लोगों की बातों में आ जाते हैं। अब जहाँ तक वो दो चीज़ें जो हैं, पहले एक वाज़ह कर दूँ, एक जादू है और एक जिन है। या तो हम पे जादू हुआ हुआ है या हमारे ऊपर जिन के असरात हैं। अब मैंने पिछले 20-25 साल में ये काम मैं 40 साल से कर रही हूँ और जिन्नात का मेरा साथ 40-45 साल से है। जिन्नात का आपका साथ? हाँ जी, हमेशा मेरे साथ रहे हैं। सिर्फ जिन्नात नहीं। अभी तो बंद किए हुए ना आपने? नहीं, बिल्कुल साथ सामने घूम रहे हैं, आपको नज़र नहीं आ रही अलग बात है, बट हमारे कमरे में सब मौजूद हैं और सुन भी रहे हैं। बुला लें, इंटरव्यू कर लेते हैं उनका। बात यह है कि आपका कैमरा उनको कैप्चर नहीं कर सकता, इसके लिए तीसरी आंख का खुला होना ज़रूरी है। तीसरी आंख खुली है और कैमरे की भी नहीं खुली है। ये तो नहीं कि आप कहेंगे कि जिन जो है मेरा मुर्गी लेने गया हुआ है। नहीं, देखो, जिन्नात के बारे में ना मजाक नहीं करना चाहिए, वो बुरा भी मना सकते हैं और बुरा मना के अगर उन्होंने तुम्हें उठा के पटक दिया तो क्या करोगे, ये बताओ। अच्छा मैडम, मैं टॉपिक की तरफ आता हूँ। बात बढ़ाए मत, आप मुझे डरा क्यों रही हैं? अच्छा मैडम, टॉपिक की तरफ मैं आता हूँ। बहुत से लोग ना ये कमेंट्स करते हैं कि जब हम लेटते हैं सीधा हाथ ऊपर ऐसे रख के, अक्सर मेरे साथ भी ये हुआ है कि बॉडी जो है जकड़ी जाती है और आंखें आपकी खुली होती हैं, माइंड आपका हाजिर होता है, आप चीज़ों को आंखों से देख भी रहे होते हैं। और ये मेरे साथ वाकई हुआ था कि मैं कोशिश कर रहा हूँ, ज़ोर लगा रहा हूँ, जाग भी रहा हूँ, लेकिन उठा नहीं जा रहा। फिर मैं कलमा पढ़ रहा हूँ। कलमा जब मैंने ज़ोर से पढ़ने की कोशिश की है तो वो जैसे ही मैंने पढ़ा है तो वो ज़ोर लगा के मैंने जब उसको छोड़ा है तो वो ऐसे कुछ जैसे कि ना चीज़ निकल के ऐसे गई है। ये लोग कहते हैं कि स्लीपिंग पैरालाइज है, डॉक्टरी अगर ज़ुबान में देखें। हाँ जी, लेकिन आप क्या समझती हैं, ये साइंस वाली अलामत है कि जिन्नात वाला मसला? ये देखिए, ना ये जिन्नात है ना ये साइंस है। अच्छा। साइंस कुछ हद तक है, क्योंकि कहा इसीलिए जाता है कि रात को खाना आप बहुत हल्का खाएं। अच्छा। क्योंकि आपके मैदे के ऊपर जो है ना एक बोझ बन जाता है, वो गैस का हो सकता है। और बहुत हम लोग मतलब इतनी अहम चीज़ को एज अ गैस एक्सप्लेन करना लोगों के लिए मज़हब का खेज़ लगती है। मगर ये जो ज़्यादा खाना हमारे यहाँ है और उसके बाद वॉक भी ना करना, मुझे याद है मेरे अम्मी अब्बू रात को खाने के बाद हम सब वॉक के लिए निकलते थे। 10-15 मिनट की हमने वॉक की और खाना हम लोगों ने 8 बजे या मैक्सिमम रात के 9 बजे, इसके बाद इससे देर से नहीं खाया। इसके बाद फूड पांडा मंगवाते हैं आप? नहीं, इसीलिए आप जो फूड पांडा मंगाते हैं रात को 11 बजे खा के तुन के, और खा के भी नहीं, तुन के, और फिर सो जाते हैं, लेट जाते हैं। मेरे साथ तो तब हुआ था कि मैंने खाना नहीं खाया हुआ था, खाली पेट भी अगर मैं सोया हुआ हूँ तब भी ये मामलात हुए हैं। मैं भरा हूँ अपने बहन भाइयों में, ये वजह भी हो सकती है? ये भी हो सकती है। पेलोटी का जो होता है उसके ऊपर ज़्यादा कब्ज़ा करने की कोशिश की जाती है, क्योंकि वो घर का एक तरह से नेक्स्ट एयर होता है, उसने नस्ल आगे ले जानी होती है। तो देखिए, ये अब हमें नहीं पता कि अगर वो जिन आपके ऊपर आया, अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊं, जो आपके ऊपर चीज़ थी वो क्या था, वो जिन नहीं था। अच्छा। उसका जिक्र है सूरह नास में, उसमें जिन का भी जिक्र है और एक और चीज़ का जिक्र है। जब हम ये सूरत अक्सर पढ़ते हैं, हम उसमें पढ़ते हैं वसवसल खन्नास। वसवसल खन्नास अरब ममालिक में जब आप, ये क्योंकि मेरे हस्बैंड अरबी थे तो मैंने आपको बार बार बताया कि मुझे अरबियों के साथ इंटरेक्शन करने में बहुत अरसा मैं करती रही। अच्छा। वसवसा होता है खौफ, डर, उर्दू में भी यही लफ्ज़ है। और खन्नास कहते हैं उस चीज़ को, एक गंदी बुरी चीज़ जो कि आपको आके जकड़ लेती है और आप पे कब्ज़ा कर लेती है। और कहाँ आपने देखा, आपके सीने पे आके बैठी, और आपने देखा कि आपकी हार्ट बीट भी चल रही है और आपकी आंखें भी खुली हैं, लेकिन आप पूरे पैरालाइज हो गए हैं। जी जी, ठीक है। वो वहाँ उसके बाद अगर आप उस वक्त कलमा ना पढ़ते और ये चीज़ बढ़ती तो ये आपके ब्रेन को पहुँच के जकड़ लेती।
اچھا. اور بہت سے لوگ ہیں جو کہ جب جو علومات کی طرف جاتے ہیں، یعنی چلا کاٹنا والا، جو موکل پکڑنے کے لیے یا بہت زیادہ تسبیحات کرتے ہیں، رات کو عبادت کرتے ہیں، یہ چیزیں ان کو بھی جا کے پکڑتی ہیں تاکہ وہ اللہ کی طرف نہ آئے. شیطانی قوت ہے ایک. اچھا. اب تھوڑا سا میں ایکسپلین کروں. شیطان اور جن، ہم ان دونوں کو مکس کرتے ہیں. دیکھیں جن جو تھا، شیطان جو تھا نا، جس کو ہم ابلیس کہتے ہیں، وہ ایک جن تھا، رائٹ. اس کی عبادت اتنی تھی کہ اس کو فرشتے کے برابر لا کے، فرشتوں کے برابر لا کے اللہ نے اس کو جنت میں بٹھا دیا تھا. یہ ایسی ہے جیسے کوئی انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا، اس کی ڈبل پروموشن ہو جاتی ہے، کلاس 4 سے کلاس 6 میں آ گیا. یہ جن جو تھا، یہ اس نے اتنی عبادت کی کہ اللہ نے اس کو نیچے سے زمین سے اٹھا کر فرشتوں کے ساتھ بٹھا دیا. اب کیا ہوا کہ جب یہ واقعہ ہوا سارا، آدم کے بننے کا، سجدے کا، تمام واقعات وہ سب کو ہی معلوم ہے. اب آپ قوت دیکھیں اس جن کی، اور رحمت دیکھیں اس اللہ کی، اس رب العالمین کی، جہاں کہ انہوں نے اس کو اجازت دے دی. جب اس نے سجدے سے پہلے تو انکار کرنا، تم سوچو کہ تم اپنے والد کو، آپ کے ابو بلائیں اور آپ کو کہیں کہ بیٹا یہ کالی ٹی شرٹ نہ پہنا کرو، مجھے تو پھر نہیں اچھی لگتی، اور تم کہو ابو مجھے اچھی لگتی ہے میں تو پہنوں گا. نہیں کہہ سکتے نا، بڑے ہیں، باپ ہیں، عزت ہے. تو تم سوچو اللہ کو نہ کرنا. اس جن کی کتنی ہمت تھی کہ اس نے اللہ کو نہ کیا کہ میں آدم. ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہے. اب مسئلہ یہ ہے، ہم بہت زیادہ مذہب کے اندر نہیں جاؤں گی اور میں آپ کو قرآنی آیات نہیں بتاؤں گی کہاں کہاں یہ ذکر ہے، مگر جو بات میں ایکسپلین کرنا چاہتی ہوں یہ ہے کہ جنات بہت طرح کے ہیں، ٹھیک ہے. اچھے جن ہیں، برے جن ہیں. میں سب کو آن اسکرین کہہ چکی ہوں کہ میرے ساتھ 4 جنات تھے، اور چھوٹے بچوں کی صورت میں میرے پاس اپیئر ہوتے ہیں اور میں ان کو دیکھ بھی سکتی ہوں. اچھا. اس کے بعد ایک میں نے شو کیا جس میں میں نے اس کا نام لے لیا. جن کا نام اگر آپ لے لیتے ہیں نا تو وہ آپ کے قبضے میں ہوتے ہیں، اور اگر آپ کسی اور کے سامنے لے لیتے ہیں تو آپ سے چلے جاتے ہیں ناراض ہو کر. اچھا. کہ آپ نے مجھے ایکسپوز کیوں کیا. اچھا میڈم، اکثر لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ لوگ بہت سے سوالات یہ کرتے ہیں کہ چیز ہم نے رکھی اور غائب ہو گئی ہے، تو پھر وہ نام لگتا ہے جو صفائی کرنے والی آتی ہے گھر میں اس کے اوپر عموماً کہ جی اس نے چوری کی ہوگی، اسی نے کی، جبکہ یہ واقعی وہی صفائی والی ہے، یہ جن ہے. دیکھیں جنات جو ہوتے ہیں نا، جیسے میں کہتی ہوں اچھے بھی ہیں، برے بھی ہیں، شریر بھی ہیں، ان کی زیادہ شرارت پسند ہے. اور تمہیں حیرت ہوگی کہ میرے ایک باس، مطلب بڑے کم لوگ اس چیز کو مانتے ہیں یا ان کو سمجھ ہے یا عقل ہے، یہ آپ کے گھر میں صرف تھوڑا سا نا، اب دیکھو جنات کہاں جائیں، دنیا تو اتنی پاپولیٹڈ ہو گئی ہے، ہم لوگوں نے ہر جگہ تو گھر بنا لیے ہیں. اب اپنا علاقہ دیکھو کتنی آبادی ہے. اب اس علاقے کے جو جن تھے وہ کہاں گئے؟ کہ چھت پہ اپنے کیا چبرچی بنا کے رہیں گے، کہاں جائیں گے؟ وہ رہ رہے ہمارے ساتھ ہی ہیں، ہمارے ارد گرد بھی رہ رہے ہیں، لیکن ان میں کچھ برے ہیں، کچھ اچھے ہیں، کچھ اپنے کاموں میں مشغول ہیں، کچھ پڑھاتے ہیں، پڑھتے ہیں، ان کے لو افیئرز بھی چلتے ہیں، شادیاں بھی ہوتی ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں، ان کے گھر بھی ہیں. وہ خاص طور سے کوشش کرتے ہیں ایسی جگہوں میں پناہ لینے کی یا رہنے کی جو زیادہ گنجان آبادی نہ ہو. مگر جو گنجان آبادیوں میں پرانے رہ چکے ہیں، میں تمہیں ایک واقعہ مزے کا سناؤں کراچی کا، ٹھیک ہے. وہ جن سے تعلق اس کا نہیں ہے، اس کا روح سے تعلق ہے، لیکن بہت امیزنگ ہے. میں نے گھر کرائے پہ لیا، وہ بہت بڑا ایک وہ تھا، پروجیکٹ تھا کراچی کا، اس کا نام تھا سٹی ویلاز. اچھا رات کو ایک دن میں اور میری فرینڈ آئے تو مجھے کہنے لگی کہ یار تمہارے گھر دکھانا چاہتی ہوں اپنے ایک فرینڈ کو کہ دیکھو کتنی دور، شہر سے دور، اتنا گنجان ہے، بہت ہی سنسان علاقہ تھا، بس صرف وہاں وہ 400 گھر بنے ہوئے تھے. تو پتہ لگا کہ جی وہ کہنے لگی میں واش روم جاؤں. میں نے کہا چلی جاؤ. آئی تو کہتی تمہارے واش روم میں بوائلنگ پانی آ رہا ہے، گیزر کس نے کھولا ہے؟ میں نے کہا ہے گیزر تو میں بند کر کے گئی ہوں. تو میں پیچھے جہاں گیزر لگا ہوتا ہے نا، یوزلی آپ کے گھر کے بیکس پہ وہ جو جگہ چھوڑی ہوتی ہے، وہاں گئی تو گیزر بھر بھر چل رہا اور 5-6 لوگ کھڑے ہوئے. اب مجھے نہیں پتا وہ جنات تھے یا وہ روحیں تھیں یا کیا تھا، مگر میں وہاں سے ڈر کے واپس بھاگی. میں نے کہا بھائی یہاں تو بہت لوگ کھڑے ہوئے ہیں، تو میں تو یہاں نہیں آ رہی. تو میں چلی گئی. تو میری فرینڈ کہنے لگی کیا ہوا؟ گھر کے اندر ہی؟ گھر کے باہر کھڑے تھے. اچھا باہر. لیکن میرے گھر میں ہمیشہ یہ چیز ہوتی تھی. یعنی میں نے ٹی وی خریدا. اب تم بتاؤ یہ کیسے پاسبل ہے اگر یہ کسی جن نے نہیں کیا تو؟ میں نے لا کے میٹرس کے اوپر رکھا اور
1 फुट मैट्रेस से दूर है, ठीक है। मैं जब वापस आई, अपना लॉक दरवाज़ा खोला, कमरे में गई तो मेरा टेलीविज़न पुराना वाला, सोचो एलईडीज़ ना सोचो, वो यूँ चौड़ा सा होता था, वो यूँ करके गिरा हुआ है ज़मीन पे, उसकी स्क्रीन ज़मीन पे है, मैट्रेस से हट के ज़मीन पे पड़ा हुआ है और स्क्रीन पे स्क्रैच भी नहीं है। अच्छा। अब मेरे साथ मेरा भांजा था, उसने आके उठाया, कहने लगा खाला ये तो बिल्कुल ठीक है। अच्छी कंपनी का होगा। बहुत अच्छी कंपनी का था, उसमें आग भी लगी थी बाद में। अच्छा। हाँ, लेकिन मैं हैरान। अच्छा, मेरे साथ एक फैमिली बैठी हुई है, हम सब उठ के बाहर जाते हैं खाना खाने, और मेरे कमरे में जो तमाम चीज़ें जब हम आते हैं ना तो जगह से इधर उधर हुई हुई हैं। अच्छा। यानी कि मेरा फ़ोन यहाँ पड़ा था तो वो वहाँ पड़ा हुआ है, और मेरा वो चीज़ यहाँ पड़ी तो वहाँ पड़ी हुई है। तो मेरे घर में हर वक्त जन्नात रहते थे। अच्छा, ये तो मेरे ज़ाती एक्सपीरियंसेस थे। मैंने एक और चीज़ देखी है कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा है। प्लीज़ आप लोग कोशिश करें कि इसको समझें और पहचानें। हमारे यहाँ अक्सर गांव में या शहरों में भी लोग कहते हैं जी फ़लानी लड़की पे जिन्न आ गया है, ठीक है। और उन केसेस को आप जब भी स्टडी करेंगे और आप देखेंगे तो वो कोई रिबेलियन होगा, वो कोई एहतजाज होगा असल में। फॉर एग्ज़ाम्पल, उस लड़की की जोरी शादी कर रहे हैं, वो उसने अपने को ये पागल की एक्ट करना शुरू कर दिया मेरे ऊपर। भाई अगर आपके ऊपर जिन्न आया है तो जिन्न क्या पागल है? मैंने कहा ना बहुत तरह के जिन्न होते हैं, मगर वो जिन्न आपको पागल कर रहा है और कह रहा है कि शादी ना करना है इसकी, उसका अपना मकसद उससे क्यों पूरा हो रहा होता है। तो हम लोग इन चीज़ों को जो है ना अपने मकासद के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। हाँ, बहुत से लोग हैं चिल्ला काटते हैं, जिन्हों को काबू में भी कर सकते हैं, उनसे काम भी ले सकते हैं। देखिए वाक़यात इतने ज़्यादा, अगर कुरान शरीफ में कोई चीज़ मेंशन है ना तो वो हम उसको झूठ नहीं डिक्लेयर कर सकते, ठीक है। हमारा ईमान है वो, बिल्कुल हमारा ईमान है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या सबको पता है, अल्लाह ने उनको ताकत दी हुई थी हर चीज़ के ऊपर। जानवरों की आवाज़ समझते थे, ज़ुबान समझते थे, परिंदों को, चरिंद को। जब शहज़ादी सबा का तख्त लाना था, ठीक है, तो उन्होंने कहा अपने महल में कि कौन है जो आँख झपकते में वो तख्त यहाँ ले आएगा, जबकि उनका महल बहुत दूर था। कहते हैं कि पता नहीं कोई 2 महीने की मुसाफत पे था। तो एक जिन था, उसका नाम भी ज़िक्र है, उसने कहा कि जी मैं अभी ले आया, हाज़िर। तो हम लोगों के माइंड में ये, चूँकि हमने पढ़ी हुई हैं और ये कहानियाँ सुनी हुई हैं, हमारे माइंड में ऐसे जन्नात हैं जो कि हम कहें हाज़िर और वो हमें कहे जी ये ले जी फ्रूट आ गया। इस वक्त तो महंगाई इतनी है, लोग आटा मंगवा रहे होंगे जिन्हों से। वाह वाह। अच्छा मैडम, मुझे ये बताएं कि अक्सर लोग ना ये कमेंट्स में बता रहे थे कि जैसे हम नीचे बैठे हुए हैं, ऊपर छत से गैर ज़रूरी आवाज़ें आ रही हैं, चीज़ें फेंकने की, उठाने की, इस तरह की चीज़ें आ रही हैं। ये जिन्नात होते हैं, ये जो चीज़ें होती हैं? जी बिल्कुल, मैंने कहा ना आपको नहीं पता। आप देखो मेरा ऊपर का पोर्शन है, मैं खाली था 6 महीने, ठीक है ना, और यकीन मानो जो आप जिक्र कर रहे हो एग्जैक्टली ये होता था। रात को जो मैं लेटी, अच्छा मैं या तो टीवी देख रही होती थी, टीवी के बाद थोड़ी देर गाने सुन रही होती थी, लेकिन जहाँ मैंने ये सब कुछ बंद किया वहाँ टक टुक शुरू हो गया। कल रात भी मेरे साथ हुआ और मैंने फिर आयतुल कुर्सी पढ़ी 3 दफ़ा, चारों कुल पढ़े, और मैंने कहा प्लीज़, क्योंकि कल जो चीज़ मेरे कमरे में रात को आई थी वो एक नई एंटिटी थी। अच्छा। वो एक नया जिन था जो मेरे कमरे में आया, उसकी शक्ल भी मैंने देखी और फिर मैंने उसे अच्छा ठीक है, मैडम को और बात कर लेते हैं, आप मुझे डरा रही हैं। आप मुझसे ये आपका कमरा ही है ना? के बारे में पूछने आए हैं तो मैं आपको जिन्नों के बारे में, तुम डरते, अच्छा हम लोग डरते क्यों हैं? अच्छा चलो आज तुम बताओ फलक, हम डरते क्यों हैं इन चीज़ों से? डरते तो नहीं है, लेकिन एक वैसे ही शक्ल, रंग तुम्हारा पीला पड़ गया हो जाते हो। देखो जिन चीज़ों के बारे में हमें मालूमात नहीं होती ना, उन चीज़ों से हम डरते हैं, ठीक है। अब आपको एक सिंपल सी बात बताऊं, आपके घर में आपकी अम्मी हैं, वो रोज़ शाम को जो है ना सर पे बांध लेती हैं कपड़ा, कहती हैं हाय मेरे सर में बहुत दर्द है। आप देखेंगे आपकी बहन या आपके घर में जितने लोग हैं उनको वो हेरिडिटरी हो जाता है। एक चीज़ आप देखते हैं तो आपको वो चीज़ें हो जाती हैं। इसी तरह जो चीज़ आपको नज़र नहीं आ रही, जिसके बारे में आपको मालूमात नहीं है कि मैं इसको कैसे पहचानूँ, अगर मैं तुम्हें कहूँ कि ये हाजिर है जिन और सामने खड़ा है, ठीक है, और वो तुम्हें सलाम कर रहा है, जवाब दो, ऊंची आवाज़ में जवाब दो। इस वक्त आप जवाब दें प्लीज़। फलक जवाब दें। वालेकुम सलाम जी। और इसका नाम तो मैं नहीं बता सकती, और ये अच्छा है,
ٹھیک ہے، اور وہ حاضر ہوا ہے کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ ہمارے بارے میں جب بتا رہی ہیں تو ہمارے بارے میں غلط فہمیاں دور کریں، ہم لوگوں کو تنگ نہیں کریں. بعض دفعہ ہم لوگ رات کو کھانا بنا رہے ہوتے ہیں، کھا رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے برتن لے کر آتے ہیں، آپ کے برتن ٹنگ نہیں کرتے ہو رہتے، مطلب ہمارے گھر میں بھی کرتے ہیں. میں نے جب فرسٹ ٹائم روح بلائی تھی تو روح کے آنے کا یہ ہوتا ہے کہ وہ آ کر آپ کو اپنا نشاندہی کرتی ہے کہ میں آ گئی ہوں. ٹھیک ہے، آن کیمرہ میں نے روح بلائی ہے. اور میں نے ایسے بیٹھے ہوئے ایک دن میرے ایئرپورٹ پہ جاب تھی، تو وہاں ایک آدمی کے ساتھ بات ہو رہی تھی، تو مجھے کہنے لگا آپ تو بہت پاورفل ہیں. میں نے کہا ہاں میں ہوں. میں نے شام کو کہا میں روح بلاؤں گی. میڈم آپ تو پھر میں تو کہتا ہوں ہارر موویز میں کام کریں، لوگوں کو لائیو چیزیں دکھائیں. یہ تو میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا. تو میں آج کل خود دیکھ رہی ہوں ہارر مووی وچر، بہت امیزنگ سیریل ہے. سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہم مووی وغیرہ ہارر دیکھتے ہیں اس کا بھی ہمیں وہم رہتا ہے مائنڈ میں. ظاہری بات ہے، دیکھو اگر خدا نخواستہ تمہارے گھر میں کوئی لڑائی ہو، ٹھیک ہے، یا کسی کی شادی ہو، ڈھولکی تھی، سب ناچ رہے تھے، سب خوش تھے، تو آپ گھر آ کے ایک ہیپی فیلنگ سے گھر میں آتے ہو. خدا نخواستہ کسی کی فوتگی ہو، آپ گھر آتے ہو تو آپ سیڈ ہوتے ہو نا. تو یہ چیزیں آپ کے اوپر افیکٹ کرتی ہیں. تو جنات جو ہوتے ہیں نا وہ آپ کے ارد گرد رہتے ہیں. آپ کو ان کو دوست بنانا ہے. آپ کو کوئی فیلنگ ایسی آئی ہے کہ جی کوئی ہے، پریزنس ہے، کیونکہ کبھی آپ کو ٹھنڈی ہوا لگتی ہے یا آپ کو کچھ چیز ہلتی ہے، آپ کو محسوس ہوتا ہے. میں بائک چلاتا ہوں بڑی ہوا لگتی ہے، وہ والی میں ایسے زور سے مارتی ہوں تو بڑے زور کا چانٹا لگتا ہے، وہ والا. دیکھو لگتا ہے چانٹا، پتہ ہے بعض دفعہ جنات چانٹا بھی مارتے ہیں. آج میں آپ کے پاس بھیجوں گی رات اچھا کو. میڈم، ناظرین آپ نے دیکھا میڈم لالا رخ سے ہم نے جو ٹاپک کی ہے، میڈم لوگوں کو ریمیڈی ڈرنے کی بتائیں. بات نہیں ہے، ڈرنے کی بات تو نہیں لوگوں ہے. کو وہ بتائیں نا اس کی ریمیڈی. اوکے اس کی ریمیڈی دو ہیں. یا تو آپ آیت الکرسی کر لیں، ٹھیک ہے. جو ہر چیز سے آپ کو حفاظت دیتی ہے. آپ 3 دفعہ اپنے لیفٹ ہینڈ کو سر پہ ایسے رکھ کے پڑھ کے پھونک دیں اپنے پورے جسم پہ، اس طرح کریں جیسے آپ نے مالش کر دی ہے. ٹھیک ہے. یا آپ چاروں کل ملا کر 3 دفعہ پڑھیں، اور ہر دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے ایسے کرنا ہے، سر سے پورے جسم پہ ہاتھ پھیر کر 4 کل پڑھے، چھٹک دیا. ٹھیک ہے، ایک دفعہ، پھر چاروں کل پڑھے، جب پڑھ لیے نا پھر ایسے پورے سر پہ ایسے کر کے پاؤں تک کر کے چھٹک دیا. یعنی جو بھی بری اثرات یا طاقت میرے اوپر کوئی اٹیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے اس کو اپنے سے دور رکھ دیا. یہ آپ کے گرد ایک تحفظی لائن بن جاتی ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہے نا کہ آپ بیمار ہوتے ہیں، جب کوئی ہوتا ہے تو اس کو جالی میں رکھا جاتا ہے کہ اس کو انفیکشن نہ ہو، اس کو کوئی ماسکیٹوز یا کوئی وائرس یا وہ چیز افیکٹ نہ کرے. اسی طرح چاروں کل ملا کر آپ کے جسم کو، آپ کے گھر کو تحفظ دیتے ہیں. حصار کھینچے اپنے کمرے میں، رات کو سونے سے پہلے آپ نہیں کرتے، حصار کھینچے اپنے کمرے کو محفوظ کریں اور اللہ کی امان میں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امان میں دیں. آپ دیکھیں آپ کے قریب کوئی چیز آ ہی نہیں سکتی. بالکل، بہت اچھی میڈم آپ نے یہاں پہ بات کی ہے. بلکہ ناظرین آپ لوگوں کے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں میں چاہوں گا کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ بتائیں، کیونکہ بہت سے لوگ تھے یہ کمنٹس کر رہے تھے. میں چاہتا ہوں کہ لالا رخ کے ساتھ اب یہ ہم سیریز چلائیں. آپ لوگ اگر کمنٹس کریں گے، اگر آپ کے ساتھ یہ واقعات ہوئے ہیں، اس واقعے پہ میڈم لالا رخ سے پوچھیں گے یہ جو بھائی ہیں یا یہ جو بہن ہے یہ کمنٹ کر رہی ہیں یا کر رہے ہیں، کیا یہ جنات ہیں یا وہم ہے. ٹھیک ہے میڈم، اس پہ ہم ایک سیریز چلائیں گے اور تاکہ لوگوں کو اویئر بھی کریں اور نالج بھی دیں. اور فلک میں یہ بھی چاہوں گی کہ آپ کے چینل سے جتنے لوگ مجھے کال کرتے ہیں، کیونکہ آپ میرا کانٹیکٹ چلاتے ہیں، وہ مجھے ضرور بتائیں کہ یہ ہم نے آپ کو فلک کے چینل پہ دیکھا. اس سے یہ ہوگا فلک ایک دیکھیں ہم لوگوں کی ایفرٹ ہے، ٹھیک ہے نا. تو مجھے بھی یہ پتہ لگے گا کہ فلک کا چینل کتنے لوگ دیکھتے ہیں، مجھے فلک کے چینل پہ کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے میڈم، وہ تو ویوز آ رہے ہوتے ہیں نیچے. ہاں یہ ضروری ہے. اور کیونکہ میں نے اپنا چینل اب ختم کر دیا ہے، میں اب آپ کے ہی چینل کے ساتھ. چلیں بہت شکریہ، آپ کا محبت ہے، آپ کا پیار ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے. ناظرین ہمیشہ سے ایک بات کرتا ہوں میں کہ یہ جو ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، یہ لوگ جو کہتے ہیں میں اس پر بات کر رہا ہوتا ہوں کہ جی لوگ جو کمنٹس میں کہتے ہیں ہم نے اس بارے میں جاننا ہے، ہم اس پر ویڈیو بناتے ہیں، اس بارے میں ٹاپک ڈسکس کرتے ہیں. یونیک ٹاپک آپ سب کے لیے لے کر آیا ہوں، کیونکہ میڈم لالا رخ کے میں نے کافی انٹرویوز دیکھے تھے مختلف نجی چینلز پہ جس میں یہ چیزوں کے بارے میں بتا رہی تھی. تو میں نے سوچا کہ یہ چیزوں پہ تھوڑی سی جو نالج ہے، آیا کیا ہے، نالج سیکھنا چاہیے، کیا ان کے پاس چیزیں ہیں، کیا نالج ہے، وہ سب آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے. باقی ناظرین جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور میڈم لالا رخ کو دیں اجازت. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئی پریڈکشن اور کیلکولیشن کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی.